अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ साइफ़र केस में आज एक दफ़ा फिर दिलेर जज ने अपनी पूरी बेशर्मी और ढिठाई का मुज़ाहरा करते हुए 14 सितंबर तक इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत को मुलतवी कर दिया है। एक तो FIA ने जो दरख्वास्त दी है उसकी कुछ तफसीलात आपके सामने रखूँगा। जज साहब जैसे भागते रहे, अब उसी तरह से सरकारी वकला ने भी भागना शुरू कर दिया है। वो किस तरह से, इस पर बात होगी। दूसरी तरफ गिलगित बल्तिस्तान के अंदर अभी जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसके बाद हज़ारों लोग जो धरने में मौजूद थे वो किस तरीके से PTI की इस जीत को सेलिब्रेट कर रहे हैं। हालात भी इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कशीदा हैं, इस पर भी बात करेंगे। जबकि गरीदा फारूकी एक मरतबा फिर जो है उन्होंने अरशद शरीफ की जो अहलिया हैं उनके वारंट गिरफ्तारी के हवाले से हर्जा सराई की है। अब सहाफ़ती कम्युनिटी ने इस पर क्या रद्द-ए-अमल दिया है और किस तरीके से इनकी जई तई फेर दी है, इस पर भी हम इस वीडियो में ही बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, इमरान खान का साइफ़र मुकदमा बिगड़ गया है। चूँकि नाजायज़ मुकदमात जब आप बनाते हैं तो उसकी ग्राउंड होती कोई नहीं है, अदालतों के अंदर उन्हें ख़त्म हो जाना होता है और फिर इस शर्मिंदगी से बचने के लिए इस तरह के मकरूह खेल खेले जाते हैं। अब हालात ये हैं, साइफ़र केस में जो कुछ लिखा हुआ था उस पर अमल दरामद भी हो चुका, उस पर कोई सवाल नहीं उठाया जा रहा कि जिस तरह से साइफ़र केस आया और रजीम चेंज ऑपरेशन किया गया और हुकूमत तब्दील की गई, उस पर कोई सवाल नहीं उठाया गया। अब वो खुफिया डॉक्यूमेंट कहाँ गया, वो क्यों लहराया, ये अवाम के सामने नहीं आना चाहिए था, इस पर जो है वो बात हो रही है। पहले जज हुमायूं दिलावर ने एक मशकूक फैसला दिया, वो उड़ाया गया। अब दूसरी तरफ ये जज अबुल हसनात जुल्करनैन जो बड़ी बड़के मार रहे थे और बता रहे थे कि मैं दिलावर नहीं दिलेर जज हूँ, वो दिलेर जज पहले एक हफ्ता छुट्टी पर गया, फिर उसने एक दिन समाअत की और दूसरे दिन जब इमरान खान की तारीख थी पेशी की, दोबारा भाग गया और छुट्टी कर ली। अब सरकारी तौर पर 3 से 4 प्रोसिक्यूटर हैं, एक नहीं होता। लेकिन इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत को चूँकि लटकाना है, मामलात को लेट करना है, डरे हुए हैं, मुकदमा झूठा है, ज़मानत हो जानी है। कोई बेज़मीर से बेज़मीर भी शख्स अगर कुर्सी पे बैठा होगा तो नाजायज़ मुकदमे में ज़मानत तो देनी पड़ेगी। अब इस मामले में पहले जज साहब छुट्टियों पे रहे और अब सरकारी वकला भाग गए हैं। अब 3 प्रोसिक्यूटर रखे गए हैं स्पेशली तौर पर हुकूमत की जानिब से। अब कहा जा रहा है कि वो तीनों सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मसरूफ़ हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कैसे मसरूफ़ हैं? सुप्रीम कोर्ट के अंदर तो फुल कोर्ट रेफरेंस हो रहा है, उसके अंदर आपने कौन सी पेशी देनी है, तो ये पेश नहीं हुए। फिर 1 बजे का टाइम इस जज अबुल हसनात दिलेर ने दिया, लेकिन फिर भी प्रोसिक्यूटर हाजिर नहीं हुए। अब ये समाअत जो है वो दोबारा 14 सितंबर तक मुलतवी कर दी गई है। शर्म से डूब मरने का ये मकाम है इन सब के लिए जिनके पास ताकत के इस्तेमाल के अलावा कुछ नहीं बचा जिसको वो पेश कर सकें और बता सकें कि इमरान खान किस लिहाज से मुजरिम है। नाज़रीन इकराम, अब यहाँ पर FIA ने एक दरख्वास्त भी दायर की है। इसमें इमरान खान की जानिब से दायर दरख्वास्त ज़मानत पर प्रोसिक्यूशन ने एतराज़ात आयद किए हैं। स्पेशल प्रोसिक्यूटर की जानिब से ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत में दायर दरख्वास्त पर मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की रोशनी में इमरान खान की जानिब से दायर दरख्वास्त ज़मानत के साथ शरीक मुल्ज़मान की ज़मानत की दरख्वास्तों की तफसील का सर्टिफिकेट मुंसलिक नहीं किया, इसलिए इमरान खान की दरख्वास्त काबिल ज़मानत ही नहीं है। तो काबिल ज़मानत ना होने पे चूँकि शरीक मुल्ज़मान की तफसील नहीं लिखी गई, लिहाजा ये दरख्वास्त सुनी ही ना जाए। एक तरफ ये टेक्निकी एतराज़ भी लगाया गया है, दूसरी तरफ इनके प्रोसिक्यूटर्स हाजिर नहीं हुए। अब अगली तारीख डाल दी गई है जो कि 14 सितंबर है। अब जज साहब किसकी सहूलत कारी कर रहे हैं, क्या उन्हें आइन और कानून नज़र नहीं आता? अब ये आप खुद देख लें। दूसरी जानिब अगरचे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज फुल कोर्ट रेफरेंस हुआ जिसके अंदर हमारे चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने बड़ी प्यारी बातें की, फिर आबिद ज़ुबैरी ने जो तफसीलात बयान की वो भी आपके सामने है। ज़ाहिर है ये एक तफसीली मामला है। चीफ जस्टिस जो अगले आ रहे हैं काजी फ़ाइज़ ईसा, उनके हवाले से भी आज मौजूदा चीफ जस्टिस ने बड़ी उनकी तारीफ़ें की, उस पर भी बात करते हैं। लेकिन इस वक्त जो मुकदमात हैं और जो इंतकामी कार्रवाई हो रही है वो बड़ी अजीब सूरत हाल इख्तियार कर गई है। लेकिन जो जुल्म हुआ, जिस तरह एक तो पॉलिटिकल वर्कर्स पर हुआ, तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक़ था,
اور ہم نے دیکھا قائدین، کارکنان، صحافی اور ڈیجیٹل میڈیا سے وابستہ لوگ ان کے خلاف کارروائیاں جو کی گئیں، جس کو اغوا کیا گیا، اٹھایا گیا، مقدمہ درج ہوا، نہیں ہوا، ظلم ہوا، تشدد ہوا، گاڑیاں توڑی گئیں، گھر توڑے گئے، کاروبار بند ہوئے۔ اب صحافیوں کا کام رپورٹنگ کرنا ہوتا ہے اور اس کے ساتھ وہ اپنا تجزیہ دے سکتے ہیں، لیکن بہت سارے ایسے مکروہ کردار صحافت کے اندر ہیں، جو مرد ہیں، خواتین بھی ہیں، جو ہمیشہ جمہوریت، انسانی حقوق، آزادی اظہار رائے جیسے ٹائٹل استعمال کرتے رہے، لیکن ان کی گھٹیا حرکتیں بھی مسلسل سامنے آ رہی ہیں۔ ان کو کون مینیج کر رہا ہے اور ان کو کون واٹس ایپ میسیجز کرتا ہے، یہ ہم سب جانتے ہیں۔ ناظرین کرام، غریدہ فاروقی صحافت کا ایک بدنما چہرہ، جب سے رجیم چینج آپریشن ہوا ہے ان کے کسی چینل پر کوئی ویوز نہیں ہوتے۔ یوٹیوب پر ان کے چینل کو وزٹ کریں تو 29-30 لوگ ان کی کوئی ویڈیو دیکھیں تو دیکھیں۔ یہ ٹویٹر پر ایک متنازع خاتون ہے، اسلام کے حوالے سے، پاکستان کے حوالے سے، اسی طرح مخصوص سیاسی جماعت کے حوالے سے وہ کوئی نہ کوئی ایسی چول مارے گی تاکہ اس پہ زیادہ سے زیادہ لوگ کمنٹ کریں، اس کی ریچ بڑھے، اس کی فالوئنگ بڑھے، اور وہ اس کے اندر کامیاب بھی ہوئی ہے۔ اب ہم نے دیکھا جب سے رجیم چینج آپریشن ہوا عمران خان کے خلاف، اس خاتون نے بہت اچھل کود کی، یعنی ہر طرح کے ظلم، فسطائیت، بے شرمی، بے حیائی کو اگر کسی نے دفاع کیا ہے تو ان میں ان کا بھی شمار ہوتا ہے۔ اب انہوں نے کہا، جب ارشد شریف شہید کی اہلیہ کے وارنٹ گرفتاری جاری ہونے کا کل معاملہ آیا، اس پر انہوں نے چیلنج دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ جو لوگ کل سے ارشد شریف کی بیوہ سمیہ ارشد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری پر پریشان ہیں، ان سے درخواست ہے کہ جاری شدہ یا وصول شدہ وارنٹ گرفتاری اپلوڈ کر دیں۔ اب یہ انہوں نے کہا۔ ناظرین کرام، آپ کو یاد ہوگا جب ارشد شریف کو پاکستان چھوڑنا پڑا، ان کے لیے یہ زمین تنگ کی گئی، ان کے گھر کی گلی میں نامعلوم افراد آئے، دیگر حرکات و سکنات ہوتی رہیں، دھمکیاں دی گئیں، کچھ طاقتوروں کے نمائندے آ کر ملتے تھے، آخر کار ایٹ دا اینڈ ان کو ملک چھوڑنا پڑا۔ مطیع اللہ جان، یہ بھی صحافت کا ایک ایسا نام ہے، ویسے تو اس کو پھینٹی بھی لگی، اغوا بھی ہوئے، سب کچھ جھیلا، لیکن یہ ایک طبقہ ملامتیہ ہے جو انتہائی نچلی سطح پر گر جاتا ہے۔ اب انہوں نے وہ تصویر اپلوڈ کی کہ یہ بھاگ گئے۔ اسی طرح اس خاتون اور باقی بہت سارے لوگوں نے یہ تاثر دیا کہ ارشد شریف بھاگ گیا، لیکن وہ بیچارہ تو زندگی بچانے کے لیے بھاگ رہا تھا، لیکن انہوں نے جشن منایا اور پھر کیا ہوا وہ سب نے دیکھا۔ اب اس پر ان کو جواب دیا گیا ہے، 2-3 صحافیوں نے بڑے اہم ریمارکس دیے ہیں۔ خاور گھمن وہ کہتے ہیں کہ 2 دہائیوں سے زیادہ ہو گئے شہر اقتدار میں صحافت کرتے ہوئے، اس دوران دیکھا کئی صحافیوں نے اپنے مقدس پیشے کو استعمال کرتے ہوئے مال بنایا، جائیدادیں اکٹھی کیں، کسی نے خلاف قانون اپنے رشتہ داروں کو نوکریاں دلوائیں، کسی نے گورنمنٹ کے گھروں میں قبضے کیے، لیکن جو کردار چند صحافیوں نے شہید ارشد شریف کے ملک چھوڑنے سے لے کر آج تک نبھایا ہے، شاید کوئی کم ظرف سے کم ظرف انسان بھی ایسا نہ کرے، مردار کھانے والی گدھیں بھی شاید ایسا نہ کریں۔ خدارا کسی بھی پروپیگنڈے کا حصہ بننے سے پہلے ذرا شہید کے 5 معصوم بچوں اور اس کی بوڑھی ماں کا سوچ لیا کریں، جس کا شہید کے علاوہ کوئی اور سہارا نہیں ہے۔ چلیں، اللہ مالک ہے ان کا۔ اب یہ غریدہ فاروقی کے اس ٹویٹ پر خاور گھومن کا رپلائی آیا۔ دوسرا، عدیل راجہ جو پروڈیوسر ہیں ارشد شریف کے، انہوں نے کہا کہ آپ اور آپ جیسے ارشد کے پاکستان سے جانے پر پہلے اچھل اچھل کر تصاویر ڈال رہے تھے کہ بھاگ گیا۔ اب یہ پروپیگنڈا جس میں آپ نے یہ بولا کہ یہ ٹویٹ کرو، اس سے پوچھ لینا کہ سر وارنٹ تو ہیں، اب کیا کروں ٹویٹ؟ اگر ارشد کے لیے انصاف نہیں مانگ سکتی تو کم از کم یہ گھٹیا حرکات تو بند کرو۔ تو باقاعدہ جج کے جو آرڈرز وارنٹ گرفتاری کے ہیں، یعنی وٹنس کو لانے کے، وہ اب باقاعدہ ان کی ٹویٹ پر اپلوڈ کیے گئے ہیں اور وہ ساری چیزیں سامنے آ گئی ہیں۔ تو ایک کراری چپیٹ پڑی ہے، مگر وہ کہتے ہیں نا، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ دوسری جانب ناظرین کرام، آپ دیکھیے کہ انصاف کا جیسے ننگا ناچ ہوتا ہے، اسی طرح ظلم کا ننگا ناچ ہوتا ہے۔ کوئی جو ہے وہ پوچھنے والا نہیں ہے۔ ہمارا پڑوسی ملک بھارت کس مقام پر جا پہنچا، اس پر ڈسکشن ہو رہی ہے، اور ہمارے ہاں آپ حرکتیں چیک کریں۔ ایک بندہ الیکشن جیت گیا ہے، عوام نے اسے ووٹ دیا، لیکن عوام کے ووٹ کو جوتے کی نوک پہ رکھا جا رہا ہے۔ گلگت بلتستان استور کے اندر خورشید خان جو خالد خورشید کے والد ہیں وہ جیتے ہیں، اور ان کا مارجن بھی اچھا ہے، واضح اکثریت کے باوجود۔ اب آر او صاحب رزلٹ نہیں دے رہے تھے،
हज़ारों लोग पिछले 48 से 72 घंटों से वहाँ पर धरना देकर एहतजाज कर रहे थे। वहाँ सर्दी होती है, लोगों ने सर्दी के अंदर रातें बसर की, लेकिन वो ढीठ आदमी आरओ जो है वो नोटिफिकेशन जारी नहीं कर रहा था। अभी मुतज़ाद खबरें ट्विटर पर आ रही हैं, मेरे सामने भी हैं, कि गालिबन नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आखिर वो कौन है जो आरओ को मजबूर करता है कि आपने नोटिफिकेशन नहीं देना? यानी एक पूरा बदमाश टोला पाकिस्तान की जमहूरियत, आइन और कानून पर हमला आवर है। जब जमहूरियत नहीं होगी, इंसानी हकूक नहीं होंगे, फिर जब अवाम की राय को पांव तले रौंदा जाएगा, तो बताएं कौन सी इन्वेस्टमेंट, कौन सी सरमायाकारी आएगी? मैं समझता हूं कुछ ऐसे लोग दरमियान में किरदार अदा करते हैं जिसकी वजह से इस्टेब्लिशमेंट भी बदनाम होती है। इस्टेब्लिशमेंट का नाम इस्तेमाल होता है, इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ एक नफरत का माहौल पैदा हो चुका है। इससे इदारों की बदनामी हो रही है और इनको मामलात को क्लियर करना चाहिए, बताना चाहिए। अब ये कौन सा किरदार है जो अवाम की राय को बूटों की नोक पे रखे हुए है? और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की नालायकी और नाअहली का आप अंदाज़ा करें कि जो एक हल्के का इलेक्शन मैनेज नहीं कर सकते, कल वो पूरे पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन के रिजल्ट के साथ क्या करेंगे? यानी इसका मतलब है कि सिकंदर सुल्तान राजा अवाम के मैंडेट पर डाकू बन के मुसल्लत हुए हैं। वो डकैती भी करेगा, फिर अवाम क्या करेगी? तो बहुत से सवालात हैं। बहरहाल एक दिन ये जुल्म और अंधेर नगरी ख़त्म होगी और इंशाल्लाह एक नई सुबह तुलू ज़रूर होगी। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।